बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बांग्लादेश इंतखाबात का सबक। हाफिज़ नईम उर-रहमान। 12 फरवरी 2026 को बांग्लादेश में मुनाक़िद आम इंतखाबात में जमात इस्लामी की कामयाबी एक बड़ा संग मेल है। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक बांग्लादेश जमात इस्लामी ने डाले गए वोटों में से 31.76% यानी 2 करोड़ 82 लाख वोट हासिल किए हैं। जमात इस्लामी के ये वोट एक गैर मामूली पेशरफ्त का सबूत हैं, ख़ास तौर पर इन हालात में जबकि 15-16 साल मुसलसल उनके ख़िलाफ़ जुल्म और जबर और सफाकियत की इंतहा कर दी गई। जमात की पूरी मरकज़ी क़यादत शहीद कर दी गई, उनको फांसियाँ दे दी गईं, फिर दूसरे सफ़ की क़यादत को क़ैद कर दिया गया। जमात से वाबस्ता व ख़वातीन को भी हज़ारों की तादाद में गिरफ़्तार किया गया। इस्लामी जमीयत तालिबात की कारकुनों को जेलों में डाला गया। तलबा की तंजीम इस्लामी शातर व शब्बर को बुरी तरह जुल्म और तशद्दुद और कत्ल गारत गरी का निशाना बनाया गया। उन पर तालीमी इदारों के दरवाज़े बंद और दाखिले मनसूख किए गए। एक बड़ी तादाद को डिग्रियों से महरूम किया गया। सिर्फ इसी पर बस नहीं किया गया बल्कि उनके तालीमी, रिफाई, तिब्बी और माशी इदारों तक को तबाह कर दिया गया या उन पर नाजायज़ कब्ज़ा जमाया गया। साथ ही आम आवाम खुसूसन नौजवान नस्ल की ज़हन साजी के लिए हर जबली और इबलागी ज़रिया इस्तेमाल किया। निसाब में ऐसी चीज़ें शामिल की जो जमात इस्लामी के ख़िलाफ़ प्रापेगंडा पर मुश्तमिल थीं। उनको ये तक कहा गया कि ये वो गद्दार हैं जिन्होंने हमारे ख़िलाफ़ लड़ाई की। यूँ लफ्ज़ रज़ाकार को एक गाली बना दिया गया। यूनिवर्सिटियों में टॉप पोजीशन पर जो प्रोफेसर थे या एडमिनिस्ट्रेशन के बेशतर अफसरान और अक्सर अहलकार अवामी लीग के थे या फिर जमात इस्लामी से सख्त नफ़रत के जज्बात पालने की शोहरत रखते थे, बल्कि यूँ समझ लिए कि वो सिर्फ़ अवामी लीग के नहीं बल्कि उसके साथ कई सूरतों में इंडियन लॉबी के नुमाइंदे भी थे। ऐसे उस्ताद, शायर, अदीब और सहाफ़ी उन्हें बड़े पैमाने पर गद्दार करार दे रहे थे। जुल्म और जबर की इस तवील काली रात में ज़िंदगी का सबूत देते हुए 1-1.5 साल में यूँ जमात इस्लामी का कौमी सतह पर उभर कर आना एक करिश्मे कुदरत के सिवा कुछ नहीं। इस फ़ज़ा में जमात इस्लामी ने नज़रिए को और अपनी वाबस्तगी को बरकरार रखा। पाबंदियों और ज़ियादतियों के बावजूद वो अवाम और नौजवान के साथ जुड़े रहे। ख़वातीन में बड़े पैमाने पर दावत, तंजीम और तरबियत का काम फैलाया। जब 5 अगस्त 2024 को अवामी लीग का इक़्तिदार ख़त्म हुआ तो उसके चंद महीनों में ही उन्होंने एक बड़ी ज़बरदस्त और हमागीर इंतखाबी मुहिम खड़ी कर दी। ये ताकत है एक नज़रियाती पार्टी की, ऐसी पार्टी जो किसी शख्सियत के बजाय नज़रिए पर, डिसिप्लिन और तंजीम पर यकीन रखती है। हम ऐसी कई मिसालें पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर देखते हैं जिसमें सियासत अफराद के गिर्द घूमती है। बाज़ औक़ात अफराद मसाइल से दो चार हो जाते हैं तो पार्टी ख़त्म हो जाती है या फिर सुकड़ कर रह जाती है और कई ग्रुपों में तकसीम हो जाती है। ये पता ही नहीं चलता कि कौन क़यादत कर रहा है और कौन नहीं कर रहा। लेकिन बांग्लादेश जमात इस्लामी वो पार्टी है जिसके अमीर, नायब अमीर, सेक्रेटरी जनरल और डिप्टी सेक्रेटरी जनरल तक को फांसी की सज़ा दी गई और जिसके साबिक अमीर का जनाजा भी जेल से उठका। उनके टॉप लोगों के साथ न ख़त्म होने वाला बहिमाना सलूक बरता गया मगर उन्होंने दोबारा से अपने आप को खड़ा कर लिया। अल्हम्दुलिल्लाह, ये बड़ी कामयाबी है। इस कामयाबी में बहुत अहम पहलू नौजवानों का किरदार है। ये मंज़र हमने बांग्लादेश में देखा है कि किस तरह नई नस्ल जनरेशन जी ने दीवानावार जमात इस्लामी का साथ दिया है। लोग ये कहा करते थे कि जमात इस्लामी को अपना नाम बदल लेना चाहिए। लोग ये भी कहा करते थे कि उन्हें तंजीम से इस्लाम का नाम हटा देना चाहिए। हमें ऐसे नासिहीन के तज्ज़िये भी याद हैं जो कहते थे कि तहरीकों की एक उम्र होती है और 70-75 साल बाद तहरीकें ख़त्म या तहलील हो जाती हैं। वो कहा करते थे कि इख़वानुल मुस्लिमून को देखिए कि तहलील होकर रह गई है, लेकिन अल्लाह का करना देखिए कि हालात तब्दील हुए। अरब बहार आई और फिर उसके बाद इख़वानुल मुस्लिमून ने मिस्र में 1 साल के दौरान 5 मरतबा अवाम के वोटों से कामयाबी हासिल की। रेफरेंडम में, पार्लियामानी इंतखाबात में, सदारती इंतखाब में, रन ऑफ इलेक्शन में और सेनेट में। इस तरह इख़वानुल मुस्लिमून ने अवामी राय के एतबार से भी अपने आप को मुस्तहकम जमात साबित करके दिखाया। बांग्लादेश में जमात इस्लामी को अब जो कामयाबी मिली है ये दर हकीकत सैयद अबुल आला मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह के उस विजन की अमली सूरत है जिसे उन्होंने कुरान और सुन्नत से अख़ज़ किया है और जो असल इस्लामी फ़िक्र है।
یہ سب اسی فکر کی کامیابی ہے، بنگلہ دیشی نہیں بلکہ عالم عرب ہو، مشرق بعید ہو یا افریقہ، جہاں جہاں بھی آپ جائیں اسی فکر پر مبنی تحریک عوام میں گہری کر رہی ہیں، جڑیں گہری کر رہی ہیں اور کامیابی کی سمت بڑھ رہی ہیں۔ سوال پیدا ہوتا ہے کہ مولانا مودودی کا ویژن اور فکر در حقیقت ہے کیا؟ سادہ لفظوں میں یہ اسلام کی دعوت ہے، جو اسلام کا بھی وہ تصور جو اصل اسلام ہے کہ جس میں فروعیات، ظاہر پرستی اور مقامی روایات کو اسلام قرار دینا شامل نہیں ہے۔ اس تصور میں مسلک پرستی، فرقہ پرستی جیسے معاملات سے کہیں بلند ہو کر اسلام کی بات کی جاتی ہے۔ آج کل بعض لوگ کج فکری کا مظاہرہ کرتے ہوئے اسے پولیٹیکل اسلام کہتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ مغربی نظریہ ساز من پسند اصطلاحات سازی کر کے اپنے مذموم مقاصد کی آبیاری کرتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ اسلام اپنے اصل میں جہاں فرد اور معاشرے کی روحانی اخلاقی تعمیر کرتا ہے، وہیں پر سماجی اور اخلاقی میدان میں بھی رہنمائی کرتا ہے۔ اسلام معیشت کو بھی پیش کرتا ہے، اسلام عدالت کا بھی نظام سامنے رکھتا ہے۔ اسلام تو پورا ایک نظام حیات اور پوری تہذیب ہے۔ وہ ریاست کو، حکومت کو، خاندان کو اور سوسائٹی کو مخاطب کرتا ہے اور اپنے آپ کو محض عبادات تک محدود نہیں رکھتا۔ اسلامی تحریکیں اصل میں وہی ہیں جو اسلام کی اس مکمل دعوت کو پیش کریں، مقامی مسائل اور معاملات سے لے کر بین الاقوامی حالات پر نظر رکھیں اور اپنے ممالک کے حالات کے مطابق حکمت عملی بنائیں، فرقوں، علاقوں، نسلوں، مسلکوں اور گروہوں کی تنگ نائیوں سے باہر نکل کر بلند تر مقاصد کے لیے کام کریں۔ اسلامی تحریکیں آفاقی اور عالمی منظر میں سوچتی ہیں جبکہ مقامی سطح پر عمل کی راہیں کشادہ کرتی ہیں۔ یہی کارنامہ بنگلہ دیش جماعت نے بحسن و خوبی سر انجام دیا۔ یہ وہ پیغام ہے جس کو مولانا مودودی نے سمجھانے اور پھیلانے کے ساتھ اجتماعیت قائم کی ہے اور ایک جماعت بھی منظم کی ہے۔ یہ شعور دینے کے ساتھ ساتھ انہیں بار بار ذہن نشین کرایا ہے کہ آپ کے لیے حتمی رہنمائی کا ذریعہ صرف قرآن اور سنت ہے۔ استعماریت، آمریت، اباہیت، لادینیت، مادہ پرستی، نسل پرستی اور سرمایہ داری کے گلے سڑے نظام سے انسانیت بیزار ہے۔ اس منظرنامے میں انسانیت ایک نئے نظام کی پیاس واضح طور پر محسوس کرتی ہے اور اس پیاس کو بجھانے کا واحد ذریعہ اسلام ہے۔ ہمارا ایمان ہے کہ سامراجی طاقتوں اور ان کے پٹھو حکمرانوں کی سازشوں سے پیدا شدہ فساد کے اس ماحول میں اسلام ایک طاقت، ایک نظریے، ایک تحریک اور ایک نظام کے طور پر ابھر کر سامنے آئے گا انشاءاللہ۔ ان حالات میں جس طرح سے جماعت اسلامی نے بنگلہ دیش میں انتخابات کے بعد جمہوریت کے استحکام، عدل اور انصاف کے قیام اور اصولی سیاست کے فروغ کے لیے تعمیری کردار ادا کرنے کا فیصلہ کیا ہے، یہ قدم اسلامی نظام کے احیاء اور اسلامی تحریک کے فروغ کا ذریعہ ثابت ہوگا۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ اسلام کو ماننے کا دعویٰ کرنے والے اس پیغام کو سمجھتے ہوئے اپنی ذمہ داری محسوس کریں، اس کے لیے تن من دھن اور ذہن کی قوتوں کو کھپا دیں، خصوصاً اس دور میں جب پوری نسل ذرائع ابلاغ خصوصاً سوشل میڈیا کے زیر اثر پروان چڑھ رہی ہے۔ اسلامی تحریکوں کی کوئی کامیابی خلا میں نہیں ہو سکتی۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ فلسطین، عالم عرب اور بنگلہ دیش میں تو نوجوان تحریکوں کو قبول کر لیں، اس کے لیے قربانیاں دیں، اپنی توانائیاں لگائیں اور پاکستان میں ایسا نہ ہو۔ لہذا یہ ناگزیر ہے کہ تحریک اسلامی کا عوام بالخصوص نوجوان نسل یعنی جنریشن زی سے رابطہ اور تعلق بڑھے، انہیں احساس شراکت ملے، خواتین تحریک سے اجنبیت محسوس نہ کریں اور وسیع تر تناظر میں انہیں ساتھ لے کر چلنے کی صلاحیت حاصل کریں تو انشاءاللہ پاکستان میں بھی جماعت اسلامی غیر معمولی نتائج حاصل کر سکتی ہے۔ اسی مقصد کے لیے سب کو ایمانی قوت اور بصیرت اور عملی جد و جہد سے وابستہ ہونا ہوگا۔ یہ تھا آج کا اشارات جو حافظ نعیم الرحمن نے لکھے ہیں۔ اس طرح کی اشارات کو ہر مہینے سننے کے لیے ترجمان القرآن کے سارے ٹاپکس کو سننے کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔